अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। टॉपिक वही सेम, दीन फरोशी की इबरतनाक सजाएं और उनकी वजह। दीन फरोशी मतलब दीन को बेच देना। उलाइका यही वो लोग हैं अल्लज़ीना जिन्होंने इश्तराबू खरीद लिया अद-दलाला गुमराही को, बिलहुदा बदले हदायत के, वल अदाबा और अदाब के, बिल मगफिरा बदले मगफिरत के, फमा तो कितना, अस्बरहुम सबर है इनका, अलन नारी आग पर। ये ताज्जुब का अंदाज है, कितना सबर है इनका कि ये आग की तैयारी खुद कर रहे हैं। ठीक, तो उलाइकल्लज़ीना इश्तराबू और क्या, अद-दलाला बिल हुदा। इस पोर्शन को देखिए, क्या है जी, यही लोग हैं जिन्होंने क्या किया, हदायत के बदले में गुमराही को खरीदा है। और अद-दलाला जो है वो क्या होती है, गुमराही होती है। और किसके बदले में खरीदी जाती है, बिलहुदा हदायत के बदले। मतलब कि या तो इंसान के अंदर होती है गुमराही या होती है हदायत। अगर वो सीधे रास्ते पे चलेगा, जो हम रोज हर वक्त अपनी नमाजों में मांगते हैं, क्या है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, क्या मांगते हैं, सीधे रास्ते की हदायत, हमें हदायत चाहिए। और अद-दलाला उसका ऑपोजिट है। चीजों को उसके ऑपोजिट पर रख के सोचेंगे तो चीजें ज्यादा अच्छे से समझ आएंगी। तो बिलहुदा हदायत है, अद-दलाला क्या है, गुमराही है। तो इन्होंने क्या खरीदी है, पीछे बात आई है ना, यही वो लोग हम क्या करते हैं, खरीद लेते हैं क्या, गुमराही को, किसके बदले, बदले हदायत के। कितना खसारा है ना। तो यही लोग हैं जिन्होंने हदायत के बदले में गुमराही को खरीदा है। तो इस आयत में दलालत मतलब गुमराही से मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअसत की बशारत और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक और इत्तिबा को छुपाना है। इन्होंने छुपाया क्या है, अब उसकी मैं आपको एक्सप्लेनेशन दे रही थी। तो इसमें ये है कि इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं उनकी बेअसत को, उनकी बेअसत की जो गुड न्यूज़ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे, और फिर उसकी तस्दीक कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं और उनको फिर फॉलो करना है, यही हदायत का रास्ता है। इन्होंने छुपाया है। अब हदायत का रास्ता सिर्फ ये था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सिफात हैं, उनकी खूबियां हैं, उनकी करेक्टरिस्टिक्स हैं, उनको एक्सप्रेस कर दिया जाए, उनका इजहार कर दिया जाए। इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को कबूल करने के बदले में यूं छुपाया है इन चीजों को। यूं ये फिर छुपाने से क्या हुआ है, यूं छुपा हदायत के बदले ये गुमराही के खरीदार बन रहे हैं। ये खरीदार बने हैं, लेकिन किस चीज के, गुमराही के। वजह क्या है, उन्होंने छुपाया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना बहुत बड़ी बशारत थी, उनके अंदर जो खूबियां थी वो लिखी हुई हैं पुरानी किताबों में, उन्होंने वो भी छुपाई। ठीक है, और फिर उनको फॉलो करना है, ये उनके अंदर सिफात है। और वो आपको पता है, हम ये आयत पहले पढ़ के आ चुके हैं कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते हैं जैसे कि अपने बेटों को, बल्कि उससे भी ज्यादा। एक क्राउड में जैसे एक इंसान को अपना बेटा नजर आ जाता है, ऐसे ही रोशन है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी और उनका मुकाम सोसाइटी में जब वो थे। इन्होंने छुपाया उसको, फिर इन्होंने क्या किया, इसी वजह से तो ये गुमराही के खरीदार बने हैं। व्हाट दे परचेज्ड, उन्होंने क्या चीज खरीदी है, गुमराही, एज कंपेयर टू हिदाया। तो यहूदियों ने हदायत के बदले गुमराही खरीद ली है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्वालिटीज को इन्होंने एक्सप्रेस नहीं किया, जाहिर नहीं किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअफत की, उनके आने की जो बशारतें भी पहली किताबों में आई थीं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा को, कि उनको फॉलो करना है, फरोख्त करके इन्होंने उसको सेल आउट करके क्या किया है, गुमराही को बाय किया है, खरीदा है। तो उन्होंने हक की बजाय बातिल को इख्तियार किया है। वला अदाबा बिल मगफिरा। तो ये क्या है, फिर उन्होंने क्या किया है, अजाब को खरीदा है, किसके बदले, मगफिरत के। अब आपके ये देखें कि पीछे भी उसलूब कैसा चलता आ रहा है कि उन्होंने अद-दलाला को खरीदा है बदले हुदा के।
اور یہاں انہوں نے والعذابا عذاب کو خریدا ہے بالمغفرہ بدلے مغفرت کے. تو یہ ان دو پوائنٹس کو آپ سمجھ لیں گے، آیت آپ کو بالکل فنگر ٹپس پہ ہوگی. پہلی بات ہم اچھے سے ایکسپلور کر کے آ چکے، اب دوسری بات پہ آ گئے ہم کہ والعذاب بالمغفرہ، اور بخشش کے بدلے میں عذاب کو خریدا ہے. تو مغفرت اللہ تعالیٰ کی طرف سے گناہوں کی بخشش ہے. انہوں نے مغفرت کے بدلے اللہ تعالیٰ سے قہر کا سودا کیا ہے اور مغفرت کے بدلے عذاب کا سودا کیا ہے. ٹھیک، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات کا اظہار یہود کے لیے مغفرت کا ذریعہ تھا. This was the only source. This was the source for them. They just have to express the characteristics of Prophet Muhammad Mustafa صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اتنا سا کام نہیں کر سکتے تھے وہ کہ عام عوام کو، پبلک کو پتہ چل جاتا، لیکن انہوں نے چھپایا. پھر انہوں نے کیا کیا؟ صرف یہ ایک ایکشن ایسا تھا جس کے بدلے ان کے جو کیا ہے گناہ معاف ہو جانے تھے. انہوں نے اس چیز کو اگنور کیا، انہوں نے اسے چھپایا اور کیا آپٹ کیا ہے؟ عذاب کو آپٹ کیا ہے. فما اصبرہم علی النار، تو کیا ہے؟ گناہوں میں ڈوب کر آنے والے عذاب کی شدتوں پر صبر کر گئے. مطلب دے آر فل آف سنس، زندگی ان کا باڈی، ان کی ہر چیز گناہوں میں ڈوبی ہوئی ہے، اور انہوں نے کیا کیا ہے؟ وہ صبر کر گئے ہیں. کس بات پر؟ عذاب کی انٹینسٹی، اتنی شدت کے ساتھ جو انٹینس عذاب ملے گا نا، اس کے اوپر صبر کر لیا انہوں نے. وٹ کائنڈ آف صبر اٹ از، یہ انداز ایسا ہے. تو کتنا صبر ہے، کبھی انشاءاللہ گرامر پڑھاؤں گی تو یہ بتاؤں گی. یہ جو ہے یہ تعجب ہے، اس قدر حیرانگی ہے کہ کتنا صبر ہے. رب پوری کائنات کو چلا رہا ہے. اگر خدا نخواستہ اس رب کو غصہ آ جائے تو اس کا غصہ اور اس کا غضب کیسا ہوگا؟ اگر اس کی رحمت ہر چیز پہ بھاری ہے تو پھر اس کا غضب کیسا ہوگا؟ تو انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے کس چیز کو آپٹ کیا؟ ان کا کتنا صبر ہے جس کے لیے یہ مینٹلی پریپیئرڈ ہے آگ کے لیے. تو گناہوں میں ڈوب کر آنے والے عذابوں کی شدت پر صبر کر گئی ہیں. یہی ان کی تجارت تھی اور بری تجارت تھی. یہ جو تجارت ہے ان کی، یہ بری تجارت ہے. تو تجارت کیا ہوتی ہے؟ واٹ از ٹریڈ؟ ٹریڈ کیا ہوتی ہے؟ کچھ دے کر کچھ لینا. تو حق چھپا کر ہدایت سے منہ پھیرا جاتا ہے اور گمراہی خریدی جاتی ہے. ٹھیک ہے، جب آپ حق کو ہائیڈ کریں گے تو پھر ہدایت سے، آپ نے گائیڈنس سے بالکل صرف نظر کر لیا، آپ نے سائڈ پہ کر لیا اپنے آپ کو، اور کیا ہے؟ گمراہی کو آپٹ کیا ہے خوشی سے. مغفرت سے جب انسان اپنے آپ کو محروم کرتا ہے، جب انسان اپنے آپ کو بخشش سے، مغفرت سے ڈپرائیو کرتا ہے، پھر وہ کیا کرتا ہے؟ وہ ہمیشہ کا عذاب خریدتا ہے. اسے بولتے ہیں دائمی عذاب، جو کبھی ختم ہونے والا نہیں ہوتا. اسی لیے یہاں پہ سملیرٹی بتائی گئی ہے، تجارت سے تشبیہ دی گئی ہے جو کہ بہت بری تجارت. تو یہاں پر تجارت ہی تو ہے، ادھر والے اسلوب میں اور ادھر والے اسلوب میں. کیا کر رہے ہیں یہ خود they are well prepared for عذاب. ٹھیک، فما اصبرہم علی النار، سو وہ لوگ کس چیز پر صبر کرنے والے ہیں اور کس قدر صبر کرنے والے ہیں. یہود کو معلوم تھا کہ اللہ تعالیٰ کے نبی کی تصدیق نہ کرنے، ان کی اتباع چھوڑنے اور ان کی صفات کو چھپانے کے نتیجے میں وہ آگ کے عذاب میں گرفتار ہوں گے. سو وہ ان گناہوں میں ڈوب کر آگ کے عذاب پر راضی ہو گئے ہیں. کس چیز پر انہوں نے صبر کیا ہے؟ یہاں رب العزت نے حیرت کا اظہار کیا کہ کس چیز پر صبر کر رہی ہیں.